अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत के इस खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं रशीदुद्दीन। खबरनामे का आगाज करते हैं अहम सुर्खियों के साथ। दिल्ली की अदालत ने कहा कि शरई कवानीन को मुल्क के कवानीन पर तरजीह नहीं दी जा सकती। अडवाणी और मोदी में फासले बरकरार, अडवाणी ने आशीर्वाद देने से किया गुरेज। रिहाई के बाद जगन मोहन रेड्डी की सियासी सरगर्मियों का आगाज। ललित मोदी बीसीसीआई से बाहर कर दिए गए। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। दिल्ली की एक अदालत ने यह बताते हुए कि मुस्लिम पर्सन लॉ को फौजदारी कानून पर मुसल्लत नहीं किया जा सकता, एक 17 साला माशूका की इस्मत रेजी और अगवा के इल्जाम में गिरफ्तार एक मुस्लिम शख्स की दरखास्त जमानत को मुस्तरद कर दिया। अदालत ने कहा कि मुल्क के कानून का सब पर एकसां इतलाक होना चाहिए और कानून के सामने दस्तूर में जो मसावात का नजरिया पेश किया गया है उसे मुसलमानों के लिए एक और दूसरों के लिए एक कानून के जरिए तहलील नहीं करना चाहिए, सिर्फ इसलिए कि लड़की और मुल्जिम एक ही मजहब यानी इस्लाम से ताल्लुक़ रखते हैं, जिनका पर्सनल लॉ मुल्क के कानून के बरखिलाफ शादी की अलग उम्र रखता है, मुल्जिम को खुसूसी रियायत नहीं दी जानी चाहिए। एडिशनल सेशन जज कामिनी लाव ने कहा कि मुस्लिम पर्सनल लॉ के तहत लड़की अपनी पसंद से बालिग होने के साथ ही शादी कर सकती है। मेरा एहसास है कि हिंदुस्तान में दस्तूर के तहत फराहम करदा सेकुलर नज़रियात पर अमल किया जाता है और शरीयत को उस पर थोपा नहीं जा सकता। मुस्लिम पर्सनल लॉ का सिर्फ उन मुकदमात पर इतलाक होता है जो शादी, तलाक या शख्सी ताल्लुकात से मुताल्लिक हों। फौजदारी नौयत के मामलात में इसका इतलाक नहीं हो सकता। अदालत का यह तबसरा उस वक्त सामने आया जब उसने उस शख्स की ज़मानत मुस्तरद कर दी जिस पर एक 17 साला लड़की के अगवा और इस्मत रेजी का इल्ज़ाम लगाया गया था। मुल्जिम ने अदालत को बताया कि लड़की उससे मोहब्बत करती है और वो शादी करना चाहती है, लेकिन उनके वालिदैन को यह रिश्ता कबूल नहीं। लड़की अपनी मर्जी से उसके साथ जयपुर गई थी, ताहम उसने एतराफ़ किया कि दोनों का जिनसी ताल्लुक़ हुआ है। इसके बाद लड़की अपने घर वापस चले गई। उसने बताया कि लड़की ने वालिदैन के दबाव में आकर उसके खिलाफ बयान दिया। अब दोनों ख़ानदान इस तनाज़े को हल कर चुके हैं और शादी के लिए तैयार हैं। पुलिस ने उसे ताज़ीरात हिंद की इस्मत रेजी और अगवा की दफ़ात के तहत गिरफ्तार किया, लेकिन अदालत ने यह कहते हुए ज़मानत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी कि लड़की ने अपना बयान मजिस्ट्रेट के रूबरू दर्ज कराया है और ख़ास तौर पर इल्ज़ाम आयद किया है कि मुल्जिम उसे जयपुर ले गया था, वहाँ 3 दिन क़याम के दौरान उसकी इस्मत रेजी की। अदालत ने कहा कि अगरचे मुस्लिम पर्सनल लॉ के तहत लड़की की शादी की उम्र है, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं होना चाहिए कि मुस्लिम ख़वातीन को भी जिनसी इस्तेहसाल से बचाना उतना ही ज़रूरी है जितना दीगर ख़वातीन को। मुस्लिम वालिदैन को चाहिए कि वह अपनी नाबालिग बच्चियों को जिनसी इस्तेहसाल से बचाएं। एल.के. अडवाणी और नरेंद्र मोदी इत्तेहाद के मुजाहरे की एक कोशिश में भोपाल में एक अवामी प्लेटफार्म पर नजर आए, लेकिन दोनों कायदीन के दरमियान सर जंग अलानिया तौर पर महसूस की जा रही थी। वज़ीर आज़म के ओहदे के लिए पार्टी उम्मीदवार की हैसियत से नरेंद्र मोदी के नाम के ऐलान के बाद यह ऐसा पहला मौका था जब दोनों कायदीन किसी स्टेज पर एक साथ थे। अडवाणी ने नरेंद्र मोदी की उम्मीदवारी की शदीद मुखालिफत की थी। पार्टी की पूरी क़यादत की मौजूदगी के बावजूद सीनियर कायद और चीफ मिनिस्टर गुजरात के दरमियान गर्मजोशी के फुक़दान को आसानी से महसूस किया गया, क्योंकि दोनों कायदीन एक दूसरे से बातचीत करते हुए नज़र नहीं आए। अडवाणी ने उस वक्त गर्मजोशी से जवाब दिया जब शिवराज सिंह चौहान ने उनके पैर छूकर आशीर्वाद लिया, लेकिन जब नरेंद्र मोदी उनका आशीर्वाद लेने के लिए झुके तो अडवाणी ने सर्द मोहरी का मुजाहरा किया। उन्होंने मोदी की तरफ न देखते हुए महज अपने हाथ जोड़े। इससे पहले भी जब पार्टी कारकुनों ने फूलों के एक बड़े हार के साथ तस्वीर लेने के लिए तमाम आला कायदीन को एकजा करने की कोशिश की तो अडवाणी और मोदी के दरमियान फासला था और दोनों के बीच राजनाथ सिंह आ गए। अडवाणी ने अपनी तकरीर के दौरान कहा कि महज बड़ी तकरीरों से बीजेपी कामयाबी हासिल नहीं कर सकती, बल्कि उसके लिए कारकुनों को काम करना पड़ता है। वज़ीर दाखिला सुशील कुमार शिंदे और उनके नायब आरपीएन सिंह ने
2007 अजमेर धमाकों के मुलजिम भावेश पटेल की जानिब से लगाए गए इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया कि उन्होंने उसे आरएसएस के अहम कारकुनों को इस मुकदमे में फंसाने के लिए राजी किया था। दोनों मरकजी वज़रा ने कहा कि वो उसे जानते तक नहीं हैं। सुशील कुमार शिंदे ने अखबारी नुमाइंदों की जानिब से इन इल्ज़ामात के बारे में पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए कहा कि मैं किसी भावेश पटेल को नहीं जानता, मैंने उससे कभी मुलाकात नहीं की। अगर कोई मेरा नाम लेता है तो मैं क्या कर सकता हूँ। NIA की अदालत में दाखिल की गई 5 सफ़हात पर मुश्तमिल दरख्वास्त में पटेल ने दावा किया कि सुशील कुमार शिंदे और ममलिकती वज़ीर RPN सिंह के अलावा वज़ीर कोयला श्री प्रकाश जायसवाल और कांग्रेस के सीनियर लीडर दिग्विजय सिंह ने उससे मुलाकात की थी। वो चाहते थे कि वह RSS सरबराह मोहन भागवत और आला कारकुन जैसे इंद्रेश कुमार का नाम इन धमाकों में ले। RPN सिंह ने कहा कि मैं इस इल्ज़ाम को अक्सर मुस्तरद करता हूँ, ये इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं। जिस वक्त का वो हवाला दे रहा है उस वक्त तो मैं वज़ीर भी नहीं था। वज़ारत दाखिला का ओहदा संभाले हुए मुझे सिर्फ 11 महीने हुए हैं। भावेश पटेल को मार्च में गिरफ्तार किया गया। उसने इल्ज़ाम आयद किया कि मुरादाबाद के आचार्य प्रमोद कृष्णन ने दिग्विजय सिंह, शिंदे, जायसवाल से उसकी मुलाकात कराई थी। पटेल के वकील भूपेंद्र सिंह चौहान ने दावा किया कि उनका मौकिल अदालत में इस सिलसिले में कुछ बयान भी देगा। जनरल सेक्रेटरी कुल हिंद कांग्रेस कमेटी व इंचार्ज आंध्र प्रदेश दिग्विजय सिंह ने मुत्तहिदा रियासत के लिए जिदोजहद करने वाले रियासती सरकारी मुलाजमीन से हड़ताल खत्म करने हाथ जोड़कर अपील की है। उन्होंने तेलुगु देशम पार्टी के सरबराह चंद्रबाबू नायडू से कहा कि वो बीजेपी के साथ अपनी मैच फिक्सिंग का खुलासा करें। दिग्विजय सिंह ने सदर कांग्रेस सोनिया गांधी से उनकी क़यामगाह पर मुलाकात की। बाद में अखबारी नुमाइंदों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि वज़ारत दाखिला ने तेलंगाना की तश्कील से मुतालिक मसवदा तैयार कर लिया है। इस मसवदे से मुतालिक सवाल पर उन्होंने कहा कि सवाल वज़ीर दाखिला सुशील कुमार शिंदे से किया जाए। उन्होंने कहा कि मरकजी काबीना के इजलास में यह नोट पेश किया जाएगा, जिसके बाद सियासी क्लियरेंस मिलने के साथ ही इसे आंध्र प्रदेश असेंबली को भेजा जाएगा। दिग्विजय सिंह ने रियासत की ताज़ा तरीन सूरत हाल से सोनिया गांधी को वाकिफ कराया। उन्होंने सदर कांग्रेस को तकरीबन आधे घंटे तक रियासत की मुकम्मल सूरत हाल से वाकिफ कराया। उन्होंने बताया कि तकरीबन 60 दिन से जारी एहतजाज की वजह से इंतज़ामिया मफलूज हो चुका है। बताया जाता है कि दिग्विजय सिंह ने सोनिया गांधी को सीमा आंध्रा से ताल्लुक़ रखने वाले मरकजी वज़रा और अरकान पार्लियामेंट की एहतजाजी सरगर्मियों से भी वाकिफ कराया, जो कि रियासत की दोनों इलाकों के अवाम के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ तक तकसीम को रोकने का मुतालबा कर रहे हैं। रियासत के मौजूदा हालात में चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी पर जानिबदाराना मौक़िफ़ अपनाने से मुताल्लिक़ एक सवाल का जवाब देते हुए दिग्विजय सिंह ने कहा कि किरण कुमार रेड्डी को आंध्र प्रदेश का चीफ मिनिस्टर मुंतखब किया गया है। ये रियासत के तमाम इलाकों के चीफ मिनिस्टर हैं। वो तवक्को रखते हैं कि चीफ मिनिस्टर तमाम इलाकों के मसाइल की समाअत करेंगे और रियासत के तमाम इलाकों के अवाम के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। APNGOs के सदर अशोक बाबू ने पुरजोर अंदाज में कहा कि आंध्र प्रदेश को मुत्तहिद रखने का मुतालबा करते हुए सीमा आंध्रा में जारी एहतजाज ख़त्म नहीं किया जाएगा। उन्होंने जज्बाती अंदाज में कहा कि अगर हमारी ज़बानें काट दी जाएं और हमारे हाथ पैर तोड़ दिए जाएं, तब भी एहतजाज से दस्तबरदार होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तहरीक को जज्बाती रंग देने की कोशिश करते हुए उन्होंने कहा कि अगर हमारे हाथ पैर तोड़ दिए जाएं और ज़बानें काट दी जाएं, तो हम गूंगे और माजूर अफराद बनने के बावजूद एहतजाज करेंगे, लेकिन रियासत को मुत्तहिद रखने की कोशिशों से दस्तबरदार नहीं होंगे। अशोक बाबू ने कहा कि हमने अपनी तकरीरों में किसी को मुश्तइल नहीं किया है। अगर हमारी तकरीरों से किसी के दिल को ठेस पहुंची है तो वो बातचीत के जरिए गलत फहमी को दूर कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि तेलंगाना तेलुगु कल्चर का हिस्सा है। मौजूदा सूरत हाल चंद मफाद परस्त लीडर्स की जानिब से पैदा की गई है। मुख्तलिफ गोशों से सीमा आंध्रा से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान पार्लियामेंट और अरकान असम्बली से इस्तीफ़ों के लिए दबाव से क़त्ए नज़र सदर APNGOs ने कहा कि हमारे अरकान असम्बली को इस्तीफ़ा नहीं देना चाहिए, क्योंकि अगर रियासती असम्बली में तेलंगाना बिल पेश किया गया तो उसको शिकस्त देने अरकान की ऐवान में मौजूदगी अहमियत की हामिल होगी। चंचलगुड़ा जेल से रिहाई के बाद वायएसआर कांग्रेस पार्टी के सदर
وائس جگن موہن ریڈی نے اپنی سیاسی سرگرمیوں کا دوبارہ آغاز کر دیا ہے۔ انہوں نے اپنے پارٹی کے رفقا کے ساتھ سلسلہ وار تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے سیما آندھرا علاقے کے ریاستی سیکریٹریٹ ملازمین کے قائدین سے ملاقات کی، جنہوں نے متحدہ آندھرا پردیش کی اپنی جدوجہد میں ان سے تعاون کی درخواست کی ہے۔ لوٹس پانڈ رہائش گاہ میں YSR کانگریس پارٹی کے ہزاروں ورکرز اور ان کے حامی موجود تھے، جبکہ جگن نے اپنی میٹنگ میں مختصر توقف کرتے ہوئے ان کا خیر مقدم کیا۔ جگن نے YSR CP کے رکن پارلیمنٹ، ارکان اسمبلی اور سابق ارکان اسمبلی کے ساتھ ملاقات کرتے ہوئے سیاسی مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے متعلقہ حلقوں میں زمینی سطحی صورتحال پر رد عمل کا پتہ چلانے چند ارکان اسمبلی سے دو بدو ملاقات کی۔ YSR کانگریس کے سینئر قائد نے بتایا کہ متحدہ آندھرا پردیش کے لیے اس وقت ساحلی آندھرا اور رائلسیما جاری احتجاج پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ ہم نے اپنے مستقبل کے لائے عمل اور تحریک کو فروغ دینے کے طریقہ کار پر بھی غور کیا ہے۔ جگن نے مبینہ طور پر ارکان اسمبلی اور دیگر قائدین کو مشورہ دیا کہ وہ کانگریس اور تلگو دیشم پارٹی کو ریاست کی تقسیم کے مسئلے پر پوری طرح بے نقاب کریں۔ CBI کی خصوصی عدالت نے YSR کانگریس کے صدر وائس جگن موہن ریڈی اور انڈیا سیمنٹس کے مینیجنگ ڈائریکٹر N سرینیواسن کے علاوہ دیگر کو جگن کی کمپنیوں میں سرمایہ کاری کے الٹ پھیر سے متعلق کیس میں سمن جاری کرنے کا حکم دیا ہے۔ عدالت نے جگن اور دیگر ملزمین کے خلاف 10 ستمبر کو CBI کی جانب سے پیش کردہ 6ویں چارج شیٹ کا نوٹ لیتے ہوئے ہدایت دی کہ تمام ملزمین کو 1 نومبر کو حاضر عدالت ہونے کے لیے سمن جاری کیا جائے۔ 6ویں چارج شیٹ انڈیا سیمنٹ سے متعلق ہے، جس کے نائب صدر نشین اور مینیجنگ ڈائریکٹر N سرینیواسن ہیں۔ جگن کی کمپنیوں پر 140 کروڑ روپے کی سرمایہ کاری کا الٹ پھیر کرنے کا الزام ہے، جس کے ذریعے اراضی کی لیز پر حوالگی، کرشنا اور کنکا دریاؤں سے پانی کی اجرائی وغیرہ سے انڈیا سیمنٹس کو ناجائز فائدہ پہنچایا گیا۔ جگن اور ان کے مالیاتی مشیر وجے سائی ریڈی کو چارج شیٹ میں اولین 2 ملزمین کی حیثیت سے پیش کیا گیا، جبکہ دیگر ملزمین میں سرینیواسن، IAS عہدیدار M سیموئل، آدتیہ ناتھ داس، انڈیا سیمنٹس، جگتی پبلیکیشن اور کارمل ایشیا کے نام شامل ہیں۔ CBI نے اس کیس میں تاحال 10 چارج شیٹ داخل کی ہیں۔ جگن، جو اس کیس میں کلیدی ملزم ہیں، ضمانت ملنے پر 16 مہینے بعد عدالت سے رہا ہوئے ہیں۔ چیف منسٹر کرن کمار ریڈی نے آندھرا پردیش حج کمیٹی کے عازمین حج کے لیے ایئرپورٹ یوزر ڈیولپمنٹ فیس میں 50% رعایت کے طور پر 78 لاکھ روپے کی منظوری کا اعلان کیا ہے۔ کرن کمار ریڈی نے حج ہاؤس نامپلی میں ریاستی حج کمیٹی کے عازمین کے پہلے قافلے کو روانہ کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے چیف منسٹر نے کہا کہ ایئرپورٹ یوزر چارجز میں گزشتہ برسوں کی طرح 50% رعایت کے سلسلے میں ایئرپورٹ حکام سے نمائندگی کی جائے گی۔ اگر وہ رعایت دینے سے گریز کریں تو حکومت فی عازم 955 روپے کے حساب سے 78 لاکھ روپے جاری کرے گی۔ پہلے دن عازمین حج کے 2 قافلے سعودی عرب کے لیے روانہ ہوئے۔ عازمین کی روانگی کی تقریب میں چیف منسٹر نے اردو میں خطاب کیا اور اپنی تقریر کا آغاز السلام علیکم سے کیا۔ انہوں نے عازمین حج کو مبارکباد پیش کی اور کہا کہ حکومت کی جانب سے عازمین کی سہولت کے لیے ہر سال بہتر انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ عازمین حج کو چاہیے کہ وہ ان سہولتوں سے استفادہ کریں۔ چیف منسٹر نے کہا کہ بہتر سہولتوں کی فراہمی کے لیے حکومت نے حج کمیٹی کے بجٹ میں بھی اضافہ کیا ہے۔ چیف منسٹر نے عازمین حج کی اس مقدس فریضے کی ادائیگی کے بعد صحیح سلامت واپسی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ انہوں نے عازمین حج سے درخواست کی کہ وہ دعاؤں میں انہیں بھی یاد رکھیں۔ چیف منسٹر نے کہا کہ حج ایک مقدس فریضہ ہے اور عازمین حج کے پہلے قافلے کو روانہ کرنا وہ اپنے لیے خوش قسمتی تصور کرتے ہیں۔ وزیر اقلیتی بہبود محمد احمد اللہ نے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے جاریہ سال ریاستی حج کمیٹی کے بجٹ کو 1 کروڑ روپے سے بڑھا کر 2 کروڑ کر دیا ہے۔ انہوں نے عازمین حج سے خواہش کی کہ ریاستی حکومت اور بالخصوص چیف منسٹر کرن کمار ریڈی کے لیے دعا کریں۔ اسپیشل آفیسر حج کمیٹی پروفیسر ایس شکور نے خیر مقدم کیا۔ انہوں نے بتایا کہ ریاستی حج کمیٹی سے تقریباً 8000 عازمین حج بیت اللہ کی سعادت کے لیے روانہ ہو رہے ہیں۔ 9 اکتوبر کو عازمین حج کی آخری فلائٹ ہوگی۔
رکن راجیہ سبھا وی ہنمنت راؤ نے عازمین حج کو مشورہ دیا کہ وہ حکومت کی جانب سے دی جا رہی تمام سہولتوں سے استفادہ کریں۔ مولانا مفتی خلیل احمد شیخ الجامعہ جامعہ نظامیہ نے عازمین حج کو حج کے فضائل اور ضروری امور سے واقف کرایا۔ کانگریس کے سینئر لیڈر اور مرکزی وزیر ویرپا موئلی نے اس امکان کو مسترد نہیں کیا کہ ان کی پارٹی اور وائیسار کانگریس پارٹی کے درمیان انتخابی مفاہمت ہو سکتی ہے۔ کرناٹک کے سابق چیف منسٹر موئلی نے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سیاست میں سب کچھ ممکن ہوتا ہے۔ موئلی کا یہ ریمارک اس لیے بھی اہمیت کا حامل ہے چونکہ وہ وزیر دفاع اے کے انٹونی کی قیادت میں تشکیل کردہ AICC کمیٹی کے رکن ہیں، جو آندھرا پردیش کو تقسیم کرتے ہوئے تلنگانہ کی تشکیل کے نتیجے میں پیدا ہونے والی شکایات کا جائزہ لے رہی ہے۔ ویرپا موئلی کا یہ ریمارک اپوزیشن کے لیے تقویت کا باعث بن سکتا ہے، جو پہلے ہی جگن کی جیل سے رہائی کو YSRCP اور کانگریس کے درمیان میچ فکسنگ سے تعبیر کر رہی ہیں۔ ہندوستانی کرکٹ بورڈ BCCI نے پرکشش انڈین پریمیئر لیگ IPL سے تعلق رکھنے والے للت مودی کو BCCI سے خارج کر دیا ہے۔ BCCI کے اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا۔ 4 گھنٹے طویل اجلاس کے بعد BCCI نے ان پر امتناع عائد کرنے کا حکم جاری کیا، جیسا کہ مودی نے اجلاس کی شروعات سے چند گھنٹے قبل اس کے قانونی جواز کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا تھا، تاہم عدالت نے حکم التوا سے متعلق ان کی اپیل کو خارج کر دیا۔ BCCI کے سیکریٹری سنجے پٹیل نے صحافتی بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ مودی سنگین بدعنوانیوں اور ڈسپلن شکنی کے قصوروار پائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے بورڈ کے قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کی ہے، اسی لیے BCCI سے انہیں خارج کیا جاتا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ مودی ایڈمنسٹریٹر کی حیثیت سے اپنے حقوق اور اختیارات سے محروم رہیں گے۔ مستقبل میں انہیں بورڈ کے معاون رکن یا کسی کمیٹی میں رکن یا کوئی رتبہ یا عہدہ نہیں دیا جائے گا۔ BCCI سے مودی کے اخراج کو منصفانہ قرار دیتے ہوئے سیکریٹری نے کہا کہ بورڈ کے خصوصی اجلاس میں تادیبی کارروائی کمیٹی کی جانب سے دی گئی رپورٹ پر تفصیلی غور و خوض کیا گیا۔ اس سے پہلے IPL کے سابق کمشنر للت مودی کو BCCI کے خصوصی اجلاس عام کو روکنے کی آخری امیدوں پر پانی پھر گیا جب سپریم کورٹ نے اس معاملے میں مداخلت کرنے سے انکار کر دیا۔ للت مودی کے خلاف تادیبی کارروائی پینل کی رپورٹ پر اس اجلاس میں غور کیا گیا، جس کے بعد انہیں BCCI سے خارج کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، خدا حافظ۔